अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज़ और इन्फॉर्मेशन की जानिब। सबसे पहले तो दोस्तों बात करेंगे रेजिडेंसी कार्ड और स्पेन नेशनलिटी के बारे में। कुछ नए कवानीन की इब्तिदा की गई है, कुछ अहम अपडेट्स हैं जो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। उसके बाद डिजिटल सर्टिफिकेट से रिलेटेड और कारपेता सुदादाना से रिलेटेड मैं कुछ अहम अपडेट्स, कुछ अहम मालूमात आप लोगों के साथ शेयर करूंगा जो कि काफ़ी ज़्यादा अहम है, लाजमी तौर पर जानिएगा। उसके बाद घर किराए पे लेने की एक नई स्कीम लॉन्च की जा रही है जिससे आप बहुत ज्यादा फायदा उठा सकते हैं, इस पे बात करूंगा। उसके बाद धनी पर कौन से 41 ममालिक है जहां पे बगैर पासपोर्ट के आप ट्रेवल कर सकते हैं। यानी कि अगर आपके पास स्पेन की नेशनलिटी है तो पासपोर्ट साथ रखने की जरूरत नहीं है, सिर्फ आपका जो धनी कार्ड है उस पे भी आप ट्रेवल कर सकते हैं 41 ममालिक में। इसकी लिस्ट आप लोगों के साथ शेयर करूंगा, इसके बारे में आप लोगों को बताऊंगा वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों वीडियो की डिटेल की तरफ जाने से पहले आपको लिंक के बारे में बताता चलूं। रेजिडेंसी कार्ड और स्पेन नेशनलिटी के बारे में जो नए कवानीन राइज होने जा रहे हैं, इस पे जो अपडेट आई है इसका लिंक आपको मिल जाएगा। घर किराए पे लेने की जो नई स्कीम है इसका लिंक मिल जाएगा। 41 ममालिक जहाँ पे फ्री आप धनी पे जा सकते हैं, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप खुद भी इसको क्लिक करके रीड कर सकेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले तो बात करते हैं पहली न्यूज पे कि रेजिडेंसी कार्ड और स्पेन नेशनलिटी के बारे में जो नए कानून हैं वो क्या आने वाले हैं, क्या इसके बारे में अपडेट है, वो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। इसका लिंक भी डिटेल के साथ अगर आप रीड करना चाहेंगे तो लिंक नंबर 1 नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो सबसे पहले तो आपको ये बताता चलूं कि रेजिडेंसी कार्ड, जैसा कि मैंने कई मतलब आप लोगों के साथ शेयर किया है, एक अहम बात जो कि बहुत ज्यादा जरूरी है कि हम कितने अरसा तक जो है वो स्पेन से बाहर रह सकते हैं। एक तो इसकी गवर्नमेंट की तरफ से जो है वो नई वजाहत सामने आई है। उसके बाद स्पेन नेशनलिटी के बारे में जो नई कवानीन है इसके बारे में जो है अच्छी खबर आप लोगों के साथ मैं शेयर करूंगा। रेजिडेंसी कार्ड के बारे में मैं हमेशा ये कहता रहा हूं कि जो आपके पास 5 साल का कार्ड होता है, जो टेम्परेरी रेजिडेंसी पहले 1 साल की, 2 साल की, 2 साल की, अब 1 साल की, 4 साल की इकट्ठी आपको मिला करेगी। जो पहले 5 साल हैं उसके बारे में हुकूमत ने वाज़ेह कर दिया है कि एक कानून जो है उस पर बहुत ज्यादा फोकस किया जाएगा। जो उस कानून पे पूरा नहीं उतरेगा उसको आगे जो है परमानेंट रेजिडेंसी लार्गा दुरासियोन नहीं दी जाएगी। वो कानून कौन सा है, ये अब आपने गौर से सुनना है, क्योंकि बहुत सारे लोग जो है वो बाद में कमेंट करते हैं कि ये कानून ऐसा नहीं है, ऐसा है, मैं इतने महीने रह के आया हूँ, मेरा फलां दोस्त इतने महीने रह के आया है, इतने साल तक रह के आया, उसको कोई मसला नहीं बना। तो ये अब पर्सन टू पर्सन तो वेरी कर सकता है, या उसका कुछ ऐसे सर्कमस्टेंसेस हो सकते हैं कि हर बंदे के अलहदा से उसका प्लान हो सकता है कि कुछ ऐसी चीजें जो उसने आपको नहीं बताई। अब एक बंदा मैं जाती तौर पे जानता हूं जिस बंदे ने टोटल जो है वो 10 साल नेशनलिटी अब उसने अप्लाई की है, जो उसके टोटल 10 साल गुजरे हैं उसमें 1.5 से 2 साल जो है वो स्पेन में रहा है, बाकी उसने यहाँ पे नहीं गुजारे। लेकिन उसने क्या किया, अब आप अगर उसकी बात सुनेंगे पहले मरहले में ये डिसाइड करेंगे कि मसला ही कोई नहीं है, ये 1.5-2 साल रह सकता है तो मैं तो 5 साल जो है वो रह सकता हूँ। तो लेकिन असल कहानी क्या है, असल ये है कि अब उसका यहाँ पे कजन था, उसकी ऑटोनोमो चल रही थी, उसकी एक जगह पे पतरौना में तो भी चल रही थी। अब उसकी ऑटोनोमो जो है उसका कजन हैंडल कर रहा था। ऑटोनोमो मीन ये है कि बंदा इधर है और वो उसका बिजनेस चल रहा है, हर महीने उसका टैक्स जा रहा है। तो ये ऐसी चीजें हैं जो कि आपको केस में सपोर्ट करती हैं। जब वो आपके रिनिवासियों के वक्त देखते हैं कि इस बंदे को अब हमने आगे लार्गा दुरासियोन देना है, पिछले 5 साल तक इसका जो है उसमें से 4 साल जो है उसने ऑटोनोमो चलाई है और पहले साल भी 6 महीने 8 महीने काम किया है, तो वो आगे लार्गा दुरासियोन आपको दे देंगे। और इसके साथ साथ उस बंदे ने ये काम किया कि डायरेक्ट यहाँ पे एंट्री नहीं करता रहा, यहाँ से पाकिस्तान से डेनमार्क आता रहा है, डेनमार्क से आगे जो है वो कभी बाई रोड पे आता रहा है, कभी बाई एयर आता रहा है, तो वो वहां से वाया इस्तेमाल करता था। जो कि अभी नया जो निजाम आने वाला है एंट्री एग्जिट सिस्टम यूरोपीय यूनियन के, जो मैंने लास्ट वीडियोस में आप लोगों के साथ डिटेल के साथ बयान किया था, जो वो जब आ जाएगा उसके बाद ये भी खेल खत्म हो जाएगा। फिर आप किसी और कंट्री से आए, डायरेक्ट स्पेन से आए, ये तमाम डाटा जो है वो सेंट्रलाइज हो जाएगा, फिर इनको पता चल जाया करेगा। लेकिन अभी तक ये सिलसिला चल रहा है। तो इस तरह से आपने लाजमी तौर पे जहन में रखना है कि पर्सन टू पर्सन वेरी करता है, रिस्क बिल्कुल नहीं लेना। ये जो मैं लिंक शेयर कर रहा हूँ इसमें गवर्नमेंट ने वंस अगेन जो है वो बड़ी तफसील के साथ बताया कि वो एक
جو سال ہے اس کے اندر 6 مہینے سے زیادہ لگاتار آپ باہر نہیں رہ سکتے، اور 5 سال میں 10 مہینے سے زیادہ باہر نہیں رہ سکتے، کیونکہ آپ کو جو ریزیڈنسی کارڈ ملتا ہے وہ ترباخو کا ملتا ہے، کام کا ملتا ہے۔ تو 1 سال میں 2 مہینے آپ کو باکاسونس پہ آپ جا سکتے ہیں، تو 5 سال کے 10 مہینے بنے، اور یہی آپ کو جو نیچے لنک میں شیئر کر رہا ہوں وہ بتائے گا۔ تو اسپین نیشنلٹی سے ریلیٹڈ بھی کچھ اہم اپڈیٹ ہے، وہ یہ ہے کہ آنے والے وقت میں اسپین نیشنلٹی کو مزید جو ہے وہ بہتری کی طرف لے جایا جائے گا، جس میں خاص طور پہ جو پینالس ہے اس کو نظر اس پہ رکھی جائے گی، اس کو باریک بینی کے ساتھ چیک کیا جائے گا۔ اس کے بعد جو باقی چیزیں ہیں وہ اتنی زیادہ فوکس نہیں کی جائیں گی۔ اب رول ریگولیشن کو فالو کرتے ہوئے تمام چیزوں کو آپ نے کیا ہے، جیسے 5 سال آپ نے 10 سال آپ کا ٹائم یہاں پہ گزر چکا ہے لیگلی، اس کے ساتھ ساتھ آپ نے نیشنلٹی کی کورسز کیے ہوئے ہیں، CCSE کا کیا ہے، دل یا دوست کا کیا ہے، یہ تمام ریکوائرمنٹ پوری ہیں، اور پینالس آپ کا بہت باریک بینی کے ساتھ آنے والے وقت میں چیک کیا جائے گا، تو اس کے بعد جو ہے آپ کو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا، آپ کی نیشنلٹی کو پاس کر دیا جائے گا۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں ڈیجیٹل سرٹیفکیٹ کے بارے میں۔ ڈیجیٹل سرٹیفکیٹ کے بارے میں اس وجہ سے بات کر رہا ہوں کہ اب ریسنٹلی مجھے کمنٹ آیا ہے کہ ایک فیملی کے بچوں کی جنوری میں نیشنلٹی پاس ہو چکی ہے، اور ابھی جو ہے وہ اگست کا اینڈ چل رہا ہے، ابھی ان کو پتا چلا ہے کہ وہ نیشنلٹی تو جنوری میں پاس ہو چکی ہے، 6 مہینے جو ہے وہ گزر چکے ہیں، اب جو ہے ان کا وہ سرٹیفکیٹ جو ہے فاورابلی وہ ختم ہو چکا ہے، ایکسپائر ہو چکا ہے، اب وہ پریشان ہے کیا کریں۔ تو اس کی سب سے بڑی انہوں نے کوتاہی کیا کیا، ڈیجیٹل سرٹیفکیٹ اپنے موبائل میں اپنے ایکسیس میں نہ رکھنا، کارپیتا سودادانہ نہ چیک کرنا، یہ تمام چیزیں وہ ہیں جو بہت زیادہ ضروری ہیں۔ اب اپنے لیپ ٹاپ پہ اپنے موبائل پہ ڈیجیٹل سرٹیفکیٹ کو ڈاؤن لوڈ رکھیں، اس کے میسیجز آن رکھیں، کارپیتا سودادانہ بہت زیادہ ضروری بن چکا ہے، اپنے لیپ ٹاپ میں اپنے ٹیب میں اس کو بھی آن رکھیں، اس کو چیک کرتے رہیں۔ وہ تمام آپ کے اسپین کے آفیسز کا سینٹرل پوائنٹ ہے، وہاں پہ آپ کی آئی ڈی میں جو بھی جس آفس میں بھی آپ کو کی کمی کی لیٹر کی چیز آئے گی وہ آپ کا کارپیتا سودادانہ میں آ جائے گا، تو وہاں پہ اس کو ڈے بائی ڈے نہیں تو ویک بائی ویک، منتھ بائی منتھ لازمی طور پہ چیک کرتے رہیں۔ ڈیجیٹل سرٹیفکیٹ بنا کے ان کا دینے کا مقصد یہ ہے کہ آپ انٹر لنک ہو جائیں تمام ڈپارٹمنٹ سے۔ اگر آپ نے نیشنلٹی جمع کروائی ہے، آپ کا اس طرح خیریہ کا کوئی معاملہ چل رہا ہے، آپ کا کوئی ایودا کا معاملہ چل رہا ہے، کوئی بھی کسی طرح کے مولتے ہیں، کوئی جرمانے ہیں، کوئی عدالتی کیس ہے، لازمی طور پہ کارپیتا سودادانہ کنیکٹڈ رکھیں، ڈیجیٹل سرٹیفکیٹ ڈاؤن لوڈ رکھیں تاکہ آپ کو بر وقت پتہ چل سکے اس طرح کی سچویشن کا۔ یہ تمام سچویشنز تبھی آتی ہیں جب آپ پرواہ نہیں کرتے نہ ڈیجیٹل سرٹیفکیٹ کا اور نہ کارپیتا سودادانہ کا۔ اب بات کرتے ہیں گھر کرائے پہ لینے کی نئی اسکیم۔ اصل میں یہ لکاشا بینک نے ایک نئی اسکیم لانچ کی ہے، 350 یورو تک بھی آپ گھر جو ہے وہ کرائے پہ لے سکتے ہیں۔ ریکوائرمنٹس اتنی زیادہ ان کی نہیں ہے، نارمل ریکوائرمنٹس ہے۔ اکثر میں یہ وہ گھر ہیں جو کہ لوگوں نے قسطیں ادا نہیں کی اور انہوں نے واپس ان کا قبضہ اپنے پاس رکھ لیا ہے۔ آپ کو فی الحال کرائے پہ آپ لے سکتے ہیں، بعد میں یہی گھر جو ہے اقساط لگوانے کے بعد جو ہے وہ آپ خرید بھی سکتے ہیں۔ یہ کافی اچھی اسکیم ہے، اس کی مزید ڈیٹیل کے لیے آپ نیچے جو ہے وہ لنک اس کو کلک کر کے مزید ڈیٹیل لے سکتے ہیں۔ کافی زبردست قسم کی یہ اسکیم لکاشا بینک کی طرف سے لانچ کی گئی ہے۔ کل میں نے آپ لوگوں کے ساتھ 2 دن پہلے غالباً ایک نیوز شیئر کی تھی سنتردیو بنک کی، کہ اس نے کچھ گھر جو ہیں وہ سیل کرنے کے لیے آسان اقساط پہ اور سستے گھر جو ہے وہ پریزنٹ کیے ہیں، وہ بھی ایک اچھی اسکیم ہے۔ اب یہ لکاشا نے کرائے کے لیے گھر پریزنٹ کیے ہیں، یہ بھی بہت اچھی اسکیم ہے، دونوں اسکیموں سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اب دوستوں آخر میں بات کرتے ہیں دنی پر 41 ممالک میں آپ فری آف پاسپورٹ جا سکتے ہیں۔ اصل میں جب آپ کے پاس کسی بھی یورپی ملک کی شنجن اسٹیٹ کی نیشنلٹی آ جاتی ہے، مل جاتی ہے، تو آپ کا تمام ڈاٹا جو ہے وہ برسلز میں سینٹرلائز ہو جاتا ہے، آپ کی دنی سینٹرلائز ہو جاتی ہے، آپ کو ٹریول کرنے میں، سفر کرنے میں، کسی ملک میں آپ چیک ہو جاتے ہیں، وہاں پہ اپنی آئیڈینٹیفیکیشن دینے میں کسی بھی معاملے میں کوئی پرابلم نہیں ہوتی۔ یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کے پاس پاسپورٹ ہو، پاسپورٹ تبھی ہوگا جب یہ 41 ممالک سے باہر آپ جائیں گے۔ تو یہ 41 ممالک کی لسٹ نیچے ہے جس میں تمام یورپی یونین ہے، اس میں کچھ اور ممالک شامل ہیں، یہ تمام ممالک کی لسٹ نیچے موجود ہے۔ آپ اس کو کلک کر کے وہاں پہ 1 بائی 1 ممالک کو چیک کر سکتے ہیں کہ کون سے ملک پہ آپ صرف اور صرف دنی استعمال کرتے ہوئے جا سکتے ہیں، آپ کو پاسپورٹ کی بالکل بھی ضرورت نہیں پڑے گی۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی انفارمیشن، نئی نیوز کے ساتھ۔
اللہ حافظ.